अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। खामोश ए दिल, भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब। बड़ों का अदब व एहतराम जिंदगी में बरकत लाता है। हजरात गिरामी, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा मोहतरम हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, एक दिन नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि बताइए आप बड़े हैं या मैं बड़ा हूं। तो वो कहने लगे कि मैं उम्र में तो आपसे ज्यादा हूं, लेकिन बड़े तो आप ही हैं। हजरत गिरामी, इन्हीं के बेटे हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु, जब उन्हें ये मालूम होता कि किसी सहाबी के पास कोई हदीस मौजूद है तो वो उसके घर जाते, लेकिन दरवाजे पे दस्तक नहीं देते, उसके घर के बाहर बैठे रहते, और जब वो मोहतरम सहाबी बाहर निकलते तो उनसे अर्ज करते कि मैं आपकी खिदमत में ये हदीस लेने के लिए हाजिर हुआ हूँ। तो वो सहाबी जो है वो बड़े शर्मिंदा होते, कहते कि आप तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे हैं, आप हमें हुक्म करते हम आ जाते, या आप कब से इधर बैठे हुए हैं गर्मी में और आपका जिस्म जो है वो पसीने से तर हो चुका है, आप दरवाजे पे दस्तक ही दे देते। तो हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु उनसे ये कहते कि इस वक्त मैं शागिर्द बन के आया हूं और मैं ये नहीं चाहता कि मैं अपने उस्ताद मोहतरम के आराम में खलल अंदाज हूं, ये अदब के खिलाफ है, और मैं आपसे आपका कोई ख़ास वक्त भी नहीं लेना चाहता, बल्कि मैं ये चाहता था कि आप खुद ही जब बाहर तशरीफ़ लाएं तो मैं आपसे सवाल करूं। तो ये है इस्लाम का जो अंदाज अदब है। हजरात गिरामी, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु एक सफर में थे, एक बद्दू नजर आया, उसके पास गए, बड़े एहतराम के साथ पेश आए, उसको बहुत सा माल दिया, उसकी खिदमत में बहुत सी चीजें, बहुत से तहाइफ पेश किए। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ जो लोग मौजूद थे, बाद में उन्होंने अर्ज की कि हजरत ये जो बद्दू, ये देहाती है, ये तो बहुत थोड़े पे भी राजी हो जाता, आपने इसको इतना नवाज दिया। तो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे कि ये बद्दू मेरे वालिद मोहतरम हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी में उनके पास हाजिर हुआ करता था, तो मैंने देखा है कि मेरे वालिद जो है वो बड़े अच्छे तरीके से, हुस्न सलूक से इनके साथ पेश आते थे। तो मुझे ये शर्म आती है कि जिसकी निस्बत, जिसका रिश्ता, जिसका ताल्लुक मेरे वालिद से रहा है, मैं उसका अदब ना करूं। यह है इस्लामी अदब। हजरात गिरामी, हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रजी अल्लाह ताला अन्हु नहर के किनारे वुजू कर रहे हैं और उनके एक शागिर्द उनसे पहले जिधर से नहर का पानी आ रहा है उस तरफ आके बैठे और वुजू करना शुरू हुए, लेकिन जल्द ही किसी एहसास के तहत वो वहां से उठे और दूसरी तरफ जहां नहर का पानी आगे जा रहा था वहां पे जाके बैठ गए और वुजू करना शुरू हुए। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ये मंजर देख रहे थे। उन्होंने अपने शागिर्द से ये पूछा कि आपने ये क्या किया, पहले इस तरफ आके बैठे फिर उस तरफ आके बैठे। तो उनके शागिर्द कहने लगे कि या हजरत, असल में बात यह है कि जिस तरफ से पानी आ रहा था मैं गलती से उधर जाके बैठा, फिर मेरे जहन में यह ख्याल आया कि जहां पे मैं वुजू कर रहा हूं, मेरे शेख, मेरे उस्ताद मोहतरम वो मेरे बाद हैं और ये खिलाफ अदब है कि वो मेरा इस्तेमाल किया हुआ पानी जो है वो इस्तेमाल करें, लिहाजा मैं दूसरी तरफ आके बैठ गया ताकि मैं आपका मुस्तामल पानी इस्तेमाल करूं। हजरात गिरामी, एक दोस्त ये बताते हैं कि उन्होंने काफ़ी मेहनत की और
ایک پلاٹ خریدا۔ جب وہ پلاٹ خرید لیا تو اس دوست کے جو والد گرامی تھے انہوں نے کہا کہ بیٹا تمہارا فلاں بھائی جو تم سے چھوٹا بھی ہے اور وہ اس کے حالات تم سے بہت کمزور ہیں، وہ آپ کی نسبت بہت غریب ہے، یہ پلاٹ اس کو دے دے۔ وہ دوست کہتے ہیں کہ مجھے یہ بات بہت گراں گزری کہ میں نے اتنی محنت سے یہ پلاٹ بنایا ہے، لیکن میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ یہ میرے والد کا حکم ہے۔ بہرحال میں نے چاروں ناچار وہ پلاٹ اپنے بھائی کو دے دیا۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میرے دن پھرتے ہوئے دیر نہیں لگی، دن دگنی رات چگنی ترقی ہونے لگی، اور آج میرے پاس کئی کوٹھیاں ہیں، کئی پلاٹ ہیں، اور میرا وہ بھائی جو مجھ سے چھوٹا تھا، اگرچہ وہ میرے والد کا نافرمان بھی تھا، بہرحال والد نے اس پہ شفقت کی اور وہ پلاٹ اسے دلوا دیا۔ آج بھی اسی پلاٹ پہ گھر بنا کے وہ رہ رہا ہے، مزید ترقی نہیں کر سکا۔ تو یہ ہے کہ ادب کا اسلامی انداز ہمیں جو اسلام نے سکھایا ہے، یہ کوئی بہت دیر کی بات نہیں ہے۔ جب تک اسلامی تہذیب جو ہے وہ عروج پہ رہی، اس وقت تک اسلامی ادب کا یہی انداز ہمارے معاشروں میں رہا۔ لیکن جیسے جیسے معاشرے زوال پذیر ہوتے چلے گئے تو ویسے ویسے یہ انداز ادب جو ہے، ادب و آداب اور حفظ مراتب کا یہ جو خیال ہے، یہ بھی زوال پذیر ہوتا چلا گیا۔ کوئی بہت دور کی بات نہیں ہے کہ جب لوگ جو ہے وہ اپنے والد کے برابر نہیں بیٹھا کرتے تھے، لیکن پھر مغربی تہذیب آئی، اس نے کہا کہ والد اور بیٹا جو ہے وہ برابر ہے، استاد اور شاگرد برابر ہیں، اور اسی کے زیر اثر ہمارے معاشروں میں بھی اس طرح کی آوازیں اٹھنے لگی۔ لیکن بہرحال اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے، ہماری تہذیب اور ہماری معاشرت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ استاد استاد ہی رہے گا، والد والد ہی رہے گا، چھوٹا چھوٹا ہی رہے گا، اور بڑا بڑا ہی رہے گا۔ حضرات گرامی، ہمارے معاشروں میں یہ بات بہت مشہور تھی کہ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں اضافہ ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے والد کی قدر کرنے کا حق ادا کرے، اور اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے علم میں اضافہ ہو تو وہ اپنے استاد کا ادب کرنے کا حق ادا کرے، کیونکہ ہمیں نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث الحمدللہ یاد تھی، یاد ہے، اور ہمیشہ یاد رہنی چاہیے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لیس منا من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا۔ وہ شخص جو امت کے چھوٹوں سے پیار نہیں کرتا، رحم نہیں کرتا، اور بڑوں کی قدر عزت احترام نہیں کرتا، اس کا اسلامی معاشرے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اسی طرح کے حفظ مراتب اور ادب و آداب پہ چلنے، سیکھنے اور معاشرے میں اس کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔